निकाला मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, ये प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अपना सियासी मुस्तकबिल क्या है, ख़ास तौर पर रमज़ान और ईद के बाद बैंक कर रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कोई तहरीक चलाएगी, एहतजाजी तहरीक चलाएगी, अपोजिशन का इत्तेहाद बना पाएगी। JUIF के साथ कल मुलाकात हुई PTI की, लेकिन उसमें कोई प्रॉमिसिंग चीज़, कोई ऐसी कंक्लूसिव और डिसाइसिव चीज़ सामने नहीं आई। JUIF ने अपने मुतालबात सामने रख दिए और जो एक मिसट्रस्ट का ब्रिज है, उस ब्रिज को गैप करने की बात हुई बिटवीन PTI एंड JUIF। तो क्या ये पॉसिबल हो सकेगा? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत किस तरफ को जा रही है, किस रुख को जा रही है, इस पर भी बात करेंगे। और हुकूमत ने आज एक बड़ा अच्छा प्रॉमिसिंग ऐलान किया है कि बिजली की कीमत में 2 रुपए की कमी मुमकिन है। ये बहुत अच्छा है, बहुत बड़ा रिलीफ है आवाम के लिए, लेकिन ऑन द अदर हैंड बिजली की कीमत में 10 से 15 रुपए की कमी की जा सकती है। माहिरीन का यही कहना है कि हुकूमत के पास इतनी विंडो मौजूद है, तो हुकूमत इस पूरी विंडो का अवेल करके आवाम को एक ज़बरदस्त सा रिलीफ क्यों नहीं दे रही? PMLN की सियासत क्या होगी, किस रुख पे जारी है, इन सब मामलात पे बात करेंगे। लेकिन पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत पे और उनके मुस्तकबिल के हवाले से मेरे साथ मौजूद हैं शेर अफजल मरवत साहब। पाकिस्तान के बड़े ज़बरदस्त, बड़े दबंग सियासतदान हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका साबिका ताल्लुक़ है, बावजूद इसके कि शेर अफजल मरवत इस बात पे कायम है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अभी भी मेंबर हैं, और जब तक बानी PTI इमरान खान उनको नहीं कह देते, वो PTI से बाहर नहीं जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम शेर अफजल मरवत साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे एंड आफ्टर अ लॉन्ग टाइम। और लास्ट टाइम जो प्रोग्राम हुआ था उसमें आपके बयान ने एक बड़ी ही एक हलचल और तहलका मचा दिया था, ख़ास तौर पे सऊदी अरब के बयान के हवाले से, और जो आपने पाकिस्तान में अड्डों के हवाले से एक बयान दिया। सो आफ्टर अ लॉन्ग टाइम उस पर भी ज़रा आगे चल के बात करेंगे। लेकिन कल असेंबली में जो हुआ, आप असेंबली में कल मौजूद थे, लेकिन आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज का साथ नहीं दिया गालिबन। अच्छा, तो क्या आप ख़ुद को PTI से अलग आपने समझ लिया है? आपने ख़ुद को भी PTI से बाहर निकाल लिया? नहीं, मैंने तो ख़ुद को अभी तक नहीं निकाला है, उन्होंने मुझे निकाला है। लेकिन मैंने एक ऐलान किया है कि 3 माह तक मैं पार्टी के किसी भी एहतजाजी तहरीक या मुज़ाहमत या जो भी एक्टिविटी होगी उससे मैं वाबस्तगी जो हैं वो नहीं रखूँगा। और कल बिलखसूस जब मैं आ रहा था असम्बली, तो मुझे मेरे बच्चों ने मना किया था कि आप ना जाएं, कि नहीं आपने एहतजाज नहीं करना। एहतजाज नहीं करना। अच्छा, तो आप अपने बच्चों के हवाले से सियासत को आगे बढ़ाएंगे अपनी? नहीं, मतलब मेरे बच्चे भी फील करते हैं ना मेरे साथ, तो क्या आपके साथ ज्यादती हुई है? एक दफ़ा नहीं की है, तीसरी दफ़ा। और यकीनन आपके साथ ज्यादती हुई है। तीसरी दफ़ा की है। डिसिप्लिन के नाम पे इन्होंने जो है मुसलसल जो है मुझे वो मंदिर का घंटा बनाया हुआ है, हर वक्त बजाते रहते हैं। तो लिहाजा अब मेरी भी बर्दाश्त ख़त्म है। यानी कि कौन से मेरे सर पे इन्होंने सुरखाब के पर रखने हैं, तकालीफ उठाई, हजीमतें, जेलें काटी, आपका घर मिसमार किया गया, घर सब कुछ किया, ऊपर से जनाब अली आपका दफ्तर भी मिसमार किया गया, मेरा यहाँ का घर मिसमार किया गया, मेरे गांव का घर जो है जलाया गया, और आपका दफ्तर भी अटैक हुआ, रैंसैक हुआ या बुलडोज हुआ? मेरे ब्रदर इन लॉ को अगवा किया गया और उसका मर्डर किया गया, ना मालूम क्या तो। और पर्चे आप पर दर्ज हुए? पर्चे 57 हैं, 3 दफ़ा जेल गया। और ये सारी चीज़ें समेटने के बाद भी अब PTI से वाबस्ता लोग हम पे गद्दारी के फतवे भी दे रहे हैं। पार्टी से निकालने के बाद अब गालम गलोच पे भी उतर आए हैं। तो लिहाजा मैं अब अगर खान से मैं मिला तो मैं अब हिसाब किताब के बग़ैर पार्टी में दोबारा नहीं जाऊँगा। पहले मेरे साथ क्यों हिसाब हो रहा किताब है, क्या होगा? यही हिसाब किताब क्यों मेरे साथ इस तरह हो रहा है बिला वजह। यानी कि सलमान कमराजा साहब 4 दफ़ा मेरे ख़िलाफ़ बयान दे, लेकिन अगर मैं जवाब दे दूं 4 बयानात के बाद तो ये डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी है। वो किस खाते में जो है? आप समझते हैं कि PTI में डिक्टेटरशिप हो गई है इस वक्त? PTI में नहीं, हर पार्टी में जो है, पाकिस्तान में जितनी भी पार्टियां हैं वहाँ पे जमहूरी बात करना या अपने हक की बात पे डटा रहना ये पसंद नहीं किया जाता। लेकिन PTI की मौजूदा क़यादत ने डिक्टेटरशिप कायम कर रखी है, क्योंकि आज अलीमा खान ने भी झाड़ दिया है वकीलों को, जो वकला की टीम गई थी अडियाला जेल। आपने खबर वैसे पढ़ी? अब इन वकीलों पे मुझे गुस्सा ही आ रहा है
अच्छा, उस दिन फैसल चौधरी साहब बता रहे थे कि फ़लाँ ने लिताड़ दिया, और आज मैंने ये ख़बरें चैनल पे देख रहा हूँ। देखिए ये रवैये हैं जिन रवैयों को नापसंद किया जाता है। पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी क़ियादत इन तहक़ीर अमेज़ रवैयों की शिकार हैं, और मेरा ख्याल है कि बहुत सारी क़ियादत के लोग जो हैं वो जेलें भी काट गए, तकालीफ भी उठाई, लिहाजा तहक़ीर का हक़ किसी को हासिल और नहीं ये है। तहकीर आमेज रवैया किसकी तरफ से है? आज तो अलीमा खान ने डांटा है वकला की टीम को, और किसकी तरफ आप इशारा कर रहे हैं? डांटा है वो वकला ही नहीं होंगे जो इस तरह की डांट खाते हैं। किसका तमन्ना उनके साथ क्लाइंट और वकील का ताल्लुक है? खान का हक है, खान डांट सकता है, या खान जो हैं वो नाराज़गी का इज़हार कर सकता है, बाकी किसी का कोई हक नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आप आगे मुश्किलात देख रहे हैं, क्योंकि कल आपने भी एहतजाज में हिस्सा नहीं लिया, और अपोजिशन की जो दीगर जमातें हैं, JUI, मौलाना तो खैर खुद भी मौजूद नहीं थे सेशन में, लेकिन JUI बिल्कुल ला ताल्लुक बैठी रही PTI के एहतजाज से। महमूद खान अचकज़ई मौजूद थे, लेकिन वो बिल्कुल ला ताल्लुक बैठे, उन्होंने मुड़ के देखा तक नहीं कि PTI के लोग एहतजाज कर रहे हैं। किसी ने उनकी आवाज़ में आवाज़ नहीं मिलाई, इमरान खान की रिहाई का नारा साथ नहीं लगाया। तो ये अपोजिशन का इत्तेहाद बन सकता है, या PTI आपको लगता है कि सोलो फ्लाइट ही लेनी पड़ेगी उसको? PTI को तो वैसे अलायंस की ज़रूरत ही नहीं है। अच्छा, और महमूद खान अचकज़ई जो हैं उनके साथ तो रास्ते शायद अलहदा नहीं हो सकते हैं, क्योंकि वो उस ग्रैंड अलायंस के सरबराह हैं, और बाकी हमने एक साल इकट्ठे गुजारा है। जहाँ तक मौलाना साहब के साथ एहतियात का ताल्लुक है, ये मुमकिन नहीं है। ये दो डिफरेंट पोल्स हैं, अपोजिंग पोल्स हैं। ना हमारी सियासत मिलती है, ना हमारी नज़रियात मिलते हैं। हमारे इंटरेस्ट पॉलिटिकल जो हैं वो डायरेक्ट टकराव रखते हैं। KP में उनका वोट बेस है, हमारा भी है। हमारा माजी जो है वो अदावतों से भरपूर हैं, जो लैंग्वेज एक दूसरे के ख़िलाफ़ इस्तेमाल की है। और फिर ये आज सोचना कि चूँकि PTI को ज़रूरत है तो मौलाना साहब जो हैं PTI की मोहब्बत में या खान की मोहब्बत में अपने वर्कर को मार खाने के लिए निकालेगा, ये फूल्स पैराडाइज वाली बात है। मौलाना साहब ने अभी 26वीं आईनी तरमीम पे जो उन्होंने खंजर गोंपा है, यानी आखिर तक लारे लगाए रखा जी कि मैं साथ नहीं दूंगा, और फिर उन्हीं के साथ देने पे आज अदलिया। मौलाना ने ऐसे किया, हालांकि मौलाना तो कहते हैं, उनका तो मौक़िफ़ है कि जो हुकूमत की तजवीज़ करदा तरमीम थी वो बहुत ख़तरनाक, बहुत खौफनाक थी। उसको कम करवा के मौलाना ने कहा कि PTI के साथ मिलके हम 26 पे लेके चंद इससे ज़्यादा खौफनाक तो यही है कि मार्शल को आइन में शामिल कर देते। बाकी तो मौलाना साहब जो हैं वो बताना पसंद करेंगे कि इससे ज़्यादा खौफनाक क्या हो सकता है। और मौलाना साहब ने एक बात की आपके प्रोग्राम के तवज्जुद से, एक संगीन इल्ज़ाम उन्होंने लगाया है PTI की उस क़ियादत पे जो इनके साथ 26वीं आईनी तरमीम पे मुज़ाकरात कर रही थी, कि ये तरमीम PTI के रजामंदी से मुतारफ़ हुई है। यही मैंने कहा ना। अगर ये बात है तो ये बहुत संगीन इल्ज़ाम है। फिर हमारे पास कोई नैरेटिव ही नहीं रहता है कि हम अदलिया की आज़ादी की बात करें, फिर तो हम इस जुर्म में हिस्सेदार हैं। तो लिहाजा इस पे डिबेट होना चाहिए, इन लोगों की शनाख्त होनी चाहिए, और ख़ान को भी इल्म होना चाहिए कि जी उनके कौन से नुमाइंदे जो थे वो अदलिया की इस तकसीम पे राज़ी थे, और आज फिर अलान इखलाक की जरूरत होनी चाहिए कि जी हम इसमें हिस्सेदार थे। मैं नहीं समझता हूँ कि ये बयान दुरुस्त है, और अगर दुरुस्त है तो फिर ये इंतहाई संगीन इल्ज़ाम है, और इस पे JUI को उन लोगों के नाम बताने चाहिए जिन्होंने इस पे इत्तेफाक किया था। लेकिन वो नाम तो सबके सामने है, बल्कि प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, आपको अगर याद हो कि मौलाना से मुलाकात के बाद जब हतमी तौर पे फाइनल मराहिल थे 26वीं तरमीम की आपस में मुशावरत की मंजूरी के, तो PTI की उस क़यादत ने जो मौलाना के साथ डिस्कशंस कर रही थी, कंसल्टेशंस कर, उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। बैरिस्टर गौहर शामिल थे, गालिबन असद कैसर भी उसमें शामिल थे। उन्होंने कहा था कि जी अब हमें इस तरमीम पर कोई एतराज़ बाकी नहीं रहा, हम मुशावरत कर रहे हैं। मेरा ख्याल तो ऑन रिकॉर्ड है, अगर कोई ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है जी, और हमें ऐसी तरमीम पे कोई इतराज़ नहीं रहा, मैं उस 26वीं आईनी तरमीम के वक्त असम्बली के अंदर बैठा था, तो हमने बाकायदा डिसाइड किया कि हम इसको अपोज करेंगे जी। और अगर ऐसी बात है, मेरा जहन ये कबूल नहीं कर पा रहा है कि बैरिस्टर गौर जैसा आदमी या असद कैसर साहब जो हैं वो इस तरमीम पे इत्तेफाक कर सकते हैं। ये उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उन्होंने बाकायदा तौर पे कहा कि हमारी इस पे कंसल्टेशन जो है बड़ी ज़बरदस्त, बहुत अच्छी जा रही है और जो हम चाहते हैं वो सब इसमें शामिल है। ये उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस का क्रक्स था।
میں اس پریس کانفرنس کو دوبارہ دیکھوں گا جی، لیکن میرا خیال ہے کہ اور مولانا کے گھر کے باہر کی تھی پریس کانفرنس انہوں نے یہ. ہو سکتا ہے لیکن مجھے یاد نہیں پڑتا ہے، لیکن یہ اگر ہوا ہے تو شاید انتہائی واشگاف اور انتہائی سنگین جو ہیں جرم کا ارتکاب ہوا. غداری ہے بانی پی ٹی آئی سے. میرا خیال ہے ہماری پورے نیریٹو کے ساتھ غداری ہے. جو ہمارا بیانیہ ہے عدلیہ کی آزادی کا تو پھر ہم نے ہی دڑن تختہ کیا ہوا ہے. کیوں کر ہم اس ترمیم میں حصہ دار بن سکتے ہیں جس میں آئینی بینچ کا تصور ہو، جس میں جو ہے عدلیہ میں ابھی آپ دیکھیں آئینی بینچ تو پی ٹی آئی کے مینیفیسٹو میں شامل نہیں. نہیں، آئینی بینچ اس طرح شامل نہیں ہے کہ جی آپ اپنے مرضی کے ججز پہ مشتمل آئینی بینچ بنائیں، ووٹوں کے تابع ہو اور ایوان سے اور پارلیمان سے اتنے لوگ حکومت کے آ جائے. اور پھر کیا 26ویں آئینی ترمیم نے یہ فیصلہ نہیں کر دیا ہے کہ 3 سینئر موسٹ ججز میں سے کوئی ایک جج جو ہے چیف جسٹس بن سکتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے آنے والے وقت میں تینوں جج صاحبان کی کوشش ہوگی کہ وہ حکومت کو ناراض نہ کرے. یہ کون سی عدلیہ کی آزادی کے لیے ہماری کاوشوں کا نتیجہ ہے؟ کیا ہم یہ کرنے کے لیے ہم نے جدوجہد کی ہے؟ کیا ہم نے اس لیے یہ کوشش کی کہ ایک آئینی بینچ بنا دیا جائے؟ اب اگر یہ ہوا ہے تو آئینی بینچ کے تمام فیصلے جو ہوں گے یہ پھر اس عمل کی سزا ہوگی جس عمل کا ارتکاب کیا گیا ہے. تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف میں فارورڈ بلاک کی باتیں ہو رہی ہیں، سنگن سننے کو مل رہی ہے کہ عید کے بعد کوئی فارورڈ بلاک بنے گا. کیا شیر افضل مروت کوئی فارورڈ بلاک بنا سکتے ہیں یا اس کا حصہ ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے، شیر افضل مروت صرف خان کے ساتھ ہے اور میں نے خان کے لیے 9 مئی کے بعد تحریک چلائی، مارے کئی تکالیف اٹھائی اور بڑے بڑے جلسے کروائے آپ اور اتنے کے پی میں بھی، پنجاب میں پورے پاکستان میں کیے. لیکن اگر کوئی فارورڈ بلاک بنتا ہے اور ضمیر فیروشی تو اب ہمارے ہاں ایک کلچر بن گئی ہے. 26ویں آئینی ترمیم پہ لوگ بکے نا، اور بلکہ جنہوں نے اربوں لیے جو اب وزیر بن گئے ہیں ان کو نہیں نکالا ابھی تک پی ٹی آئی سے، اور مجھے ڈسپلن کے نام پہ نکال دیا. نہیں، یہ کون وزیر؟ آپ کے پی کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں، مرکز میں جو وزیر فیڈرل منسٹر بنے ہیں نا، جو ہمارا ساتھی تھا، ہمارے ٹکٹ پہ منتخب ہوا ہے، اس کو شوکاس تو دیا ہے، ایڈوائزر ابھی تک نکالا نہیں ہے. ایڈوائزر بنے. ایڈوائزر ہے، منسٹر ہی سمجھ لیں. اچھا، تو لہٰذا ان کو نہیں نکالا ہے. میرا جرم ان سے سنگین تھا کیونکہ میں نے 2 ارب روپے لینے سے انکار کیا تھا، خان کے ساتھ دینے پہ ڈٹا رہا تھا. فارورڈ بلاک جو ہیں اب اگر آپ کو 2 ارب کی آفر ہوئی تھی؟ سب کو ہوئی تھی. اچھا، بہت سے لوگوں نے لیے، 26ویں ترمیم کے لیے بہت سے لوگوں نے لیے ہیں. ایک حضرت کو کچھ کم ملے، ابھی تک مانگ رہا ہے. اچھا، کس کو؟ بس ایک حضرت اب ہے. لے لینا اپنا کچھ نہیں، اشارہ اگر تو میں دے نے دیں. نام لے لیا تو میرا خیال ہے کہ پاکستان میں بونچال آ جائے گا. نہیں، ایک کچھ اشارہ تو دے دیں. بس ایک حضرت ہیں، بڑی قداور شخصیت ہے. میں اب بڑی قداور شخصیت ہے. جنوبی پنجاب سے تو نہیں ہے؟ نہیں، پاکستان سے ہیں، لیکن بہرحال اس کو فی الحال کسی نہیں، آپ اور اس کی نہ تردید کر رہے ہیں نہ تصدیق کر رہے ہیں. نہیں، اس نے لیے ہیں، بلکہ وہ اب اور بھی مانگ رہا ہے. کہتے ہیں ان کو کم دیے گئے ہیں. اچھا، آپ کے پاس ان سب باتوں کے ثبوت موجود ہیں؟ بہت میں تو یہ تو آپ جا سکتے ہیں ٹرائبیونل میں، الیکشن کمیشن میں غالباً ان کی تو رکنیت ختم ہو سکتی ہے. وہ تو ٹھیک ہے، لیکن جس نے پیسے لیے ہیں، دیکھیں میں آپ کو بتاؤں نا، یہ پیسے کوئی کیمرے پہ تو نہیں دیتا ہے، کوئی ایویڈنس نہیں دیتا ہے. پیسے چوری، یہ چوری ہے نا، ڈاکہ ہے. تو لہٰذا ڈاکے کوئی کیمرے پہ کرتا ہے، کوئی ایویڈنس چھوڑتا ہے. اور یہ سب لوگ اسی میں شامل ہیں جن کو شو کاز بھی دیا گیا تھا؟ جی، شوکاز بھی ابھی شو کاز سب انہی میں شامل ہیں. 11 لوگ تھے. جی، تو لہٰذا لیکن ایک کو ان میں سے ذرا نکال دیا گیا نا، ایک پہ شفقت کی عمران خان نے. نہیں، وہ بھی میرا خیال ہے کہ وہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا کہ خان صاحب کو بتایا گیا کہ مروت تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ابھی تک نہیں نکالا ہے، مجھے نکال دیا، تو خان نے کہا ان کو بھی نکال دیں. اس پہ پھر اب ان کو ادراک ہو گیا کہ کہیں یہ فارورڈ بلاک ہی نہ بنا دیا، اس کا حصہ ہی نہ بن جائے، تو پارٹی نے اب اس پہ عمل درآمد ہی روک دیا ہے. اچھا، ہاں، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ فارورڈ بلاک میں حصہ نہیں بنیں گے، نہ بنائیں گے؟ فارورڈ بلاک میں اس کو فارورڈ بلاک اگر نہ کہے، عمران لورز کہہ دیا جائے، یا عمران کی رہائی کی تحریک، یا عمران کی رہائی کی کمیٹی کہہ دیا جائے، یا تحریک انصاف نظریاتی کہہ دیا جائے، یا تحریک انصاف عمران لورز یا پاکستان لورز، جی اس کو کچھ بھی نام دے دیں، لیکن اگر وہ شہباز شریف صاحب کے امرکاب بنتے ہیں تو وہ غدار ہیں. وہ آپ اس کا حصہ نہیں بنیں گے. نہیں بنوں گا. لیکن اگر پاکستان تحریک انصاف میں آپ کے نظریاتی ڈفرینسز ہیں، آپ کے اسٹریٹجی کے ڈفرینسز ہیں، آپ کے رویوں کے ڈفرینسز ہیں، تو آپ اگر پاکستان تحریک انصاف کو ہی ریسٹور کرنا چاہیں، حکومت کا حصہ نہ بنیں، تو پھر کوئی ایسی چیز، کوئی فارورڈ بلاک کچھ چیز ہو سکتی ہے؟
دیکھیے ایک چیز اللہ نہ کرے کہ وہ ٹائم آئے، مجھے بڑا مطلب ہے کہ پی ٹی آئی سے وابستگی کا دعویٰ کرنے والے لوگ ٹرول کر رہے ہیں، گالم گلوچ دے رہے ہیں، جو جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ میڈیا پہ دیتے آئے ہیں۔ ہم نے تو بھگتا ہے، اب آپ بھی اس کو بھگت رہے ہیں؟ نہیں، اب بھی نہیں بھگت رہا ہوں میں، تو میرا خیال ہے گزشتہ 100 سال سے بھگت رہا ہوں، اور انہوں نے اتنی گالیاں شاید دشمنوں کو نہیں دی ہیں جتنی یہ ہمیں دے رہے ہیں۔ تو لہٰذا جس نہج پہ میرے معاملات جا رہے ہیں، لگتا یہ ہے کہ بات گالم گلوچ سے آگے بڑھے گی، کیونکہ میں سرنگو ہونے والا آدمی نہیں ہوں، اور ان عوامل کا خمیازہ پھر پارٹی کو بھگتنا ہوگا۔ خان کے ساتھ نہ میں کوئی کبھی تصور کر سکتا ہوں کہ اس کے مشن سے یا اس کے عزت یا احترام میں کوئی کمی لاؤں گا، لیکن اگر انہوں نے میری ٹرولنگ جو جاری رکھی اور یہ بیان بازی کا سلسلہ جو چل رہا ہے، تو میرا خیال ہے کہ بہت باری قیمت جو ہے دینی پڑے گی۔ وہ کیا ہو سکتی ہے؟ بہت ساری چیزیں ہیں۔ مثال کے طور پہ؟ مثال کے طور پہ خیبر پختونخوا میں جو گزشتہ حکومت تھی، ایک ریکارڈ توڑ کرپٹ حکومت تھی پی ٹی آئی کی، محمود خان کی، ٹھیک ہے نا جی؟ اچھا۔ اور اس حکومت کے کرپشن کی فائلیں موجودہ حکومت کے سامنے پڑی ہیں، اور اس وجہ سے اداروں کو نہیں بھیجی جا رہی ہیں کہ پی ٹی آئی کی بدنامی ہوگی، بلکہ انہی میں سے ایک وزیر جو کرپٹ ترین تھے، ان کو اب خان کی طرف سے پیغام دلوائے جا رہے ہیں کہ اس کو دوبارہ وزارت ملے۔ کون ہے وہ؟ بس ایک ہیں، کچھ نام تو لے دیا کرے نا، یا کچھ اشارہ تو دے دیا کرے نا۔ نہیں مطلب اب ایسے اوپن اینڈ میں چھوڑ دیتے ہیں، مزہ نہیں آتا بات تھوڑا کرنے خود کا۔ آپ گوگل پہ ذرا سرچ کریں نا تو آپ کو نام بھی مل اچھا، جائے گا۔ گوگل پر بھی نام پڑے ہوئے ہیں، یہ کہانی گوگل پر بھی پڑے ہوئے ہیں؟ پڑے ہوئے ہیں۔ اچھا، اور اس یہ جو ابھی موجودہ حکومت ہے پی ٹی آئی کی، اس کے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا؟ یہ موجودہ حکومت جو ہے، اس پہ اب اپنی لوگ جو مجھے ٹرول کر رہے تھے، اب علی امین خان کی حکومت پہ ایک سال میں اس حکومت نے جو کیا ہے، وقت کم ہے کہ میں گنواؤں، عوامی فلاح کے جتنے کام کیے ہیں، اب اپنے ہی لوگ لگے ہوئے ہیں اس پہ بدعنوانی کے، اس کی حکومت پہ بدعنوانی کے الزامات لگا رہے ہیں، میڈیا کو فیڈ کر رہے ہیں، خان کے کان بھر رہے ہیں، کیونکہ نیت علی امین خان کے لیے بھی خراب ہو چکی ہے، اور بھی بہت سارے لوگوں کے لیے خراب ہے، اور یہ جتنی حرکات ہیں یہ پارٹی میں جو ہیں ایک تقسیم کا اور ایک تباہی کا پیش خیمہ ثابت ہوں گی۔ خیبر پختونخوا میں حکومت ٹھیک چل رہی ہے؟ میرا خیال ہے کہ اگر علی امین خان کو مائنس کر دیں تو خیبر پختونخوا میں حکومت ہی نہیں رہے گی۔ اچھا، شہباز گل کے ساتھ کیا پرابلمس ہے، یا آپ کے خلاف جو سوشل میڈیا پہ ہو رہا ہے، جو آپ کہہ رہے ہیں ہم نے تو بہت بھگتا ہے، کئی سالوں سے بھگتا ہے، 10 سال سے زیادہ بھگتا ہے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ 1.5 سال سے، اس کے پیچھے کون ہے؟ کیا شہباز گل ہے یا خود پی ٹی آئی؟ شہباز گل کو تو میں جانتا ہی نہیں ہوں، نہ ان کی اتنی اوقات ہیں کہ میں اس کا۔ شہباز گل جو ہیں ایک مورا ہیں، اس کے آگے کوئی ہڈی ڈال دی جاتی ہیں تو وہ پھر اس پہ شروع ہو جاتا ہے۔ یہ حضرت گزشتہ 1 سال سے میرے خلاف دنیا جان کے الزامات لگا رہا ہے، پہلے پارٹی میں تھا، لیکن ثابت نہیں کر سکا ایک بھی۔ کیا ثابت کر سکا؟ یہ پاکستان میں ادھر ہوتا تو یہ منہ کھولنے کی جرت نہیں کر سکتا تھا، اور اس کا کیا، خود اس کو ہم شہباز گل کے بجائے شہباز غل بولتے ہیں، غل پشتوں میں چور کو کہتے ہیں۔ اس نے خان کی موبائل فون چوری کیے، آپ نے بتایا تھا، اور اس کو حوالے کیے ڈی جی آئی کو، تو یہ اس کے کارنامے میں نے گنوائے، لیکن چھوڑیں، یہ چھوٹا آدمی ہے، اس پہ کیا میں نے آپ کو بتانا ہے کہ اس کے کیا کیا کارنامے ہیں۔ آپ اور باتیں کریں تاکہ ہم اس کو اتنی اہمیت کیوں میں دوں۔ ٹھیک، ایک سوال میں لازمن کرنا چاہتی ہوں، کیونکہ میرے اس پروگرام میں بیان دینے کے بعد ایک اور پروگرام میں آپ نے کہا کہ سعودی عرب کے حوالے سے بیان جس نے دلوایا، اگر میں بتا دوں کچھ اس قسم کی بات کی آپ نے، کسی نے دلوایا آپ سے؟ وہ جو بیان تھا نا، وہ دلوایا نہیں تھا۔ اچھا، یہ جو میرا ذہن بنا تھا نا، وہ ذہن جدھر میں اٹھتا ہوں بیٹھتا ہوں، یہ بات تو میڈیا پہ میں نے کہی، لیکن سب کا یہی ایک نقطہ نظر تھا پی ٹی آئی میں میں نے کہہ دی اور خاموش رہے، اور مجھے تو علم ہی نہیں تھا کہ پاکستان میں سعودیوں کا اثر جو ہے وہ امریکہ سے کہیں زیادہ ہے، اور مجھے آج بھی کوئی پرواہ نہیں ہے، میں نے جو بات کرنی تھی کی تھی، اور اس کے بعد بشرا بیبی نے بھی کم و بیش ایسا ہی بیان دیا، کم و بیش نہیں بیشتر دیا۔
जी, वो उससे ज़्यादा नौयत का संगीन था, लेकिन कमोबेश वही मामला था जो आपने फरमाया था। लेकिन किसी ने बयान दिलवाया नहीं आपसे, सिर्फ ये है कि आप सब पीटीआई में मौजूद थे तो सबकी सोच यही थी और अभी भी है। बात यह है कि अभी अगर इस पे मैं बात करूंगा फिर जो है शाहिद खान के लिए मसाइल खड़े हो तो मैं अब इससे इज्तनाब करूंगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया शेर अफजल मरवत साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। इंशाल्लाह एक और प्रोग्राम में इससे भी तफसील के साथ सवाल जवाब रखेंगे। आज के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ पे एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे डिबेट को थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम के इस हिस्से में मेरे साथ मौजूद हैं इख्तियार वली खान साहब, जो कि वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर हैं फॉर इंफॉर्मेशन खैबर पख्तूनख्वा, और मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर मरकज़ी सरकर्द रहनुमा एडवोकेट अहमद अवैस साहब। इख्तियार वली खान साहब, आप मुस्लिम लीग नून के बड़े ज़बरदस्त और मरकज़ी रहनुमा भी हैं, बड़े ज़बरदस्त आप तर्जुमान भी हैं। 190 मिलियन पाउंड आज वज़ीर आज़म ने अनाउंस भी कर दिया कि उसके एवज़ दानिश यूनिवर्सिटी बनाई जाएगी। तो 190 मिलियन पाउंड के एवज़ अलकादर यूनिवर्सिटी बने या दानिश यूनिवर्सिटी बने? वेयर इज द डिफरेंस? वेयर इज द लाइन? फर्क है, क्या बहुत फर्क बड़ा है? फर्क है। उन्हीं पैसों के एवज आप अलकादर ये बनी, देखिए, उन्हीं पैसों के अगेंस्ट। अलकादर यूनिवर्सिटी के ट्रस्टीज कौन हैं, उसके बेनिफिशियरीज कौन हैं, और चोरी का माल उसको आप मनी लॉन्ड्रिंग करके उसको साफ सुथरा करके उससे आप क्या कर रहे हैं? मस्जिद बना रहे हैं, लेकिन आपके तो अपने इंटेंशंस हैं। वेयर इज दानिश यूनिवर्सिटी या स्कूल, उसके ट्रस्टीज कौन हैं? वो तो रियासत की मिल्कियत है, मुल्क की मिल्कियत है, इस कौम की मिल्कियत है। प्रोजेक्ट तो शहबाज शरीफ साहब का है लॉट ऑफ डिफरेंस बिटवीन अलकादर ट्रस्ट ठीक। एंड दानिश यूनिवर्सिटी। अच्छा, अलकादर ट्रस्ट आप कह रहे हैं कि फर्क ये है कि वो इंडिविजुअल्स की मिल्कियत है इंडिविजुअल्स और की इंडिविजुअल फायदे वहां से उठाएंगे। वहां से और यहाँ से अलकादर ट्रस्ट की जमीनें किसके नाम पर ट्रांसफर हुई है? बुशरा बीबी के, इमरान खान के, सारी फैमिली के लोगों के, फरागोगी के नाम पर। और जबकि आप दानिश को देख लें कि वो टोटली इस मुल्क का प्रोजेक्ट होता है। इन्होंने अपनी ज़ाती दुकान खोली हुई थी, अपना ज़ाती जो है पर्सनल बेनिफिट्स ये देख रहे थे, और ये जो अब हो रहा है ना, बट व्हाई दानिश यूनिवर्सिटी? अगर ये रियासत का, डेफिनेटली रियासत का पैसा है, ये पाकिस्तान के आवाम का पैसा है 190 मिलियन पाउंड, बट व्हाई दानिश यूनिवर्सिटी? इसकी तरफ पैसा क्यों जा रहा है? ये किसी और प्रोजेक्ट में लगा दिया जाता? पीएसटीपी के हज़ारों प्रोजेक्ट और भी मार पड़े हैं, और प्रोजेक्ट्स हैं, देखते हैं। अभी प्राइम मिनिस्टर ने तो इनिशियली ऐलान किया है, उस चीज़ों को देखा जा रहा है, कहीं गुंजाइश होगी तो इसके अलावा भी ये कौम पे ही लगेंगे, तालीम पे लगेंगे, सेहत पर लगेंगे, किसी भी सूरत में लग सकती है, और ये इंफ्रास्ट्रक्चर पर लग सकते हैं, इंडस्ट्रियलाइजेशन पर लगे, बड़ी चीज़ें हैं, लॉट ऑफ थिंग्स टू डू, कहीं पे भी हो सकता है। बट मेरे ख्याल में चोरी चकारी का रास्ता बंद करना सबसे पहले ज़रूरी काम एडवोकेट अहमद अवैस साहब, सर आपका कमेंट मुझे इसके ऊपर चाहिए कि आपको लगता है कि बहुत फ़र्क है कि 190 मिलियन पाउंड अलकादर यूनिवर्सिटी के हवाले से बेनिफिट्स, उसके एडवांटेजेस उसके इंडिविजुअल्स को गए, और यहाँ पे दानिश यूनिवर्सिटी में अगर लगते हैं तो रियासत का पैसा रियासत की फलाह पे लग रहा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहली बात तो ये है कि अलकादर ट्रस्ट जो है उसमें कोई इंडिविजुअल उसका कोई बेनिफिट नहीं ले रहा, और ये पब्लिक कंजम्पशन के लिए एक ट्रस्ट है, और पब्लिक ही पर्पस के लिए ये काम उसमें होना था, और जो अभी तक जो काम हो रहा है वो भी ऐसे ही हो रहा है। दूसरी बात यह है कि ये जिसका वो चोरी चकारी की बात करते हैं कि चोरी चकारी की लीडरशिप के आदी हो चुके हैं, माजरत से कहूँगा इख्तियार वली साहब, वैसे तो आप तो एक बिल्कुल डिफरेंट बेंट ऑफ माइंड के शख्स हैं, मैं आपको जानता हूं, और बहुत बुरा समझते हैं आप इन बातों को, लेकिन बहरहाल टॉप लीडरशिप आपकी जैसी है, आप क्या कर सकते हैं। बात यह है कि देखिए, ये जो मनी लॉन्ड्रिंग की बात करते हैं, जो वहाँ कोर्ट ने फैसला दिया था, उस फैसले में तो उन्होंने बड़ा वाज़ह लिखा है कि ये कोई मनी लॉन्ड्रिंग नहीं हुई है, और ये जो पैसा जो है ये मनी लॉन्ड्रिंग का नहीं है। ये तो कोर्ट का फैसला है, आप निकाल के पढ़ के देख लें। और अगर ये फैसला यही है तो फिर कहाँ चोरी चकारी और कौन सी मनी लॉन्ड्रिंग हुई उसके अंदर? वो फैसला तो है, वो तो मौजूद है। ये तो एक ज़बरदस्ती जो है उस कैटेगरी में लाया जा रहा है जिस कैटेगरी में ये लोग खुद हैं, ठीक, ताकि ये कहें कि जी ये हम भी जैसे हम हैं तो ये भी वैसा ही हैं।
ایک شخص نے جہاں اس سے بہت زیادہ تعداد، بہت زیادہ اماؤنٹ جو تھی اس کو مل رہی تھی ایز اے جو ڈائیورس فرسٹ وائف کو دی انہوں نے، تو وہاں پہ اس نے پیسے اس نے انکار کر دیا تھا لینے سے. منی تو اس کا نہ کبھی مطمع نظر رہا ہے، نہ کہیں نیور رین آفٹر منی. تو یہ بات تو الگ بات ہے. یہ اب یونیورسٹی یہ صرف اس کے پبلک امیج کو ٹارنش کرنے کے لیے یہ یونیورسٹی اب اس طرح آپ کر لیں گے تو کیا ہوگا؟ کہتے ہیں یو چینج دی نیم آف دی روز اٹ ول اسمیل دی سیم. کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ اس طرح سے یہ وینڈکٹیو ایٹیچیوڈ کی سیاست کو اب ختم کرنا چاہیے. ملک کے حالات اتنے خطرناک اور نازک ہو چکے ہیں کہ آپ صرف عمران خان کا فوبیا، عمران خان کے خوف کے پیش نظر ساری پالیسیز جو ہیں اس کے اوپر بن رہی ہیں، اور آپ کا گٹھ جوڑ بھی جو آپ کے کر رہے ہیں جہاں کسی سے بنا کے بیٹھے ہوئے، وہ بھی صرف اس خوف کی بنیاد کے اوپر ہے. یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے ڈیبیٹ کو تھوڑا سا آگے بڑھائیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. احمد اویس صاحب، ایک سپلیمنٹری کوسچن. ملک کے حالات خطرناک اور خوفناک کہاں ہیں؟ بلکہ چیزیں تو آہستہ آہستہ بہتر ہو رہی ہیں. بجلی کی قیمت میں مزید کمی ہونے جا رہی ہے. 2 روپے سے زیادہ بھی غالباً ہو جائے. IMF نے اس کی منظوری دے دی ہے. IMF کا وفد پاکستان میں موجود ہے. تو چیزیں تو اپیرنٹلی بہتر نہیں ہو رہی سر. جی نہیں، میں آپ کو بتا دوں. دیکھیے نا، آپ ایسے دیکھیے گا نا کہ پاکستان کی آبادی اس وقت کو 25 کروڑ کے قریب ہے. جب عمران خان کی حکومت گئی تھی تو اس وقت بلو پاورٹی لائن پرسنٹیج جو تھی وہ تقریباً 45% تھی. اس وقت آپ کی تصدیق کر لیجئے، اس وقت جو بلو پاورٹی لائن پرسنٹیج ہے وہ 55% سے تجاوز کر رہی ہے. ٹھیک. اب حالات کہاں سے ٹھیک ہو گئے ہمارے؟ ٹھیک. ہمارے آپ نے دیکھا، یہ میں ایک چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں آپ کو، اور وہ لوگ بلو پاورٹی لائن جو زندگی گزارتے ہیں ان کی لائف آپ نے کبھی سوچا کہ کیسی لائف ہے؟ جانوروں سے بدتر لائف ہے کہ پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھا سکتے، پورا جسم ڈھانکنے کا کپڑا نہیں ہے. کسی بچے نے اسکول، کالج، یونیورسٹی نہیں دیکھی، کسی فیملی نے کسی ڈسپینسری کی، ہاسپٹل کی شکل نہیں دیکھی، پھر بھی وہ ٹیکس دے رہے ہیں کیونکہ ماچس کے ڈبیا خریدتے ہیں تو انڈائریکٹ ٹیکسیشن میں وہ ٹیکس دیتے ہیں. ٹھیک. اور ان کے کانسٹیٹیوشن یہ نہیں کہتا کہ آپ سٹیٹس جو ہے ایکولیبریم کریٹ کریں گے. مختلف جو سیگمنٹ آف سوسائٹی ہیں اور سٹیٹس ان کا جو ہے ان کو برابری میں لے کر آئیں گے آہستہ آہستہ. کیا سٹیپ لیا اس کے لیے؟ پورا 1 سال سے اوپر گزر گیا ان کی حکومت کو. 16 مہینے PDM کی حکومت رہی. ایک سٹیپ بتا دیجئے آپ نے کہ بلو پاورٹی لائن کے لیے، لائن کے لوگوں کے لیے سر یہ بتائیں گے نا؟ اختیار ولی صاحب بتائیں گے. وزیر اعظم کے نئے ترجمان بھی ماشاءاللہ مقرر ہوئے ہیں تو یہ رسپونڈ بھی کرنا چاہتے ہیں آپ کی ساری چارج شیٹ کو. سنیے، میں آپ کو بتاؤں دوسری بات. دیکھیے جی کوئکلی ذرا. روئی کی اس دفعہ آپ کو پتا کہ کاٹن کی بڑی سخت کمی پیدا ہو گئی. کیوں کمی پیدا ہو گئی؟ اس لیے کہ کاٹن گروئنگ ایریا کے اندر انہوں نے شوگر ملیں لگا لی. جی نواز شریف کی فیملی نے بھی لگا لی اور زرداری نے بھی لگا لی. رائٹ. سر یہ ان ساری باتوں کو رسپونڈ کرنا چاہ رہے ہیں اختیار ولی خان صاحب. دیکھیں، سب سے پہلے یہ احمد اویس بھائی نہیں ہے، یہ PTI میں اتنا اچھا بندہ ہے کہ اس کو کنٹرڈکٹ کرنے کو بھی دل نہیں کرتا، لیکن جو یہ بات کرتے ہیں مدعا لے کر یہ PTI کہا جاتے ہیں، پھر ہمیں رسپونڈ کرنا پڑتا ہے. ادروائز ہی از اے ویری گڈ مین، بہت جینٹل مین آدمی ہے، لیکن ڈیوٹی بڑی غلط ان کے ذمہ لگی ہوئی ہے. 190 ملین پاؤنڈ، آلموسٹ یہ 1 کھرب روپے بنتے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں نا کہ یونیورسٹی بنا رہے ہیں، 4 کمرے ہیں ادھر، 72 طلباء ادھر بٹھائے ہوئے ہیں، یہاں سے وہاں سے گردنوں سے پکڑ کے زبردستی. عمران خان کی یونیورسٹی بنی ہوئی جی. تشہیر دیکھیں پوری دنیا میں، القادر ٹرسٹ یونیورسٹی. بشرا بی بی فرماتی ہیں کہ وہاں پہ جی سیرت النبی پڑھایا جاتا ہے. ماں صدقے کدی اپنے میاں نو آخو کہ کوئی روزہ بھی رکھے. یہ ذرا ان کا ذاتی معاملہ ہے، مذہب ہر ایک کا ذاتی معاملہ ہوتا ہے. دیکھیں یہ بیچتے ہیں مذہبی کارڈ بیچتے ہیں، استعمال کرتے ہیں، غلط کرتے ہیں. یہ سیرت النبی جو بھی مذہب کارڈ کو استعمال خاتم النبیین ایک بندہ بول نہیں سکتا اور یہ کہتا ہے اگین اب آپ مذہبی کارڈ کا استعمال کر رہے ہیں.
अच्छा आप भी वही काम फिर कर रहे हैं। देखिए, फिर वही मैं आपको बता अगर आज उनकी से उर्दू 2 दुरुस्त दिन नहीं पहले, है 2 दिन पहले नहीं, मुझे उनको काउंटर मैंने करना नहीं है। अगर ये गलत बात करते हैं कि वो रोज़ा रख रहे हैं इमरान खान साहब और उनको कोई इफ्तारी नहीं दे रहा, तो ये किसको बता रहे हैं, ये किसको गुमराह करना चाहते हैं? अच्छा, ये बात कर रहे हैं गवर्नेंस पर, आप पाकिस्तान को छोड़कर कहाँ गए थे? आप तो ये कहते थे कि पेट्रोल का लीटर 65 रुपए का है, हम 40 में देंगे। लेकिन अभी वो दुरुस्त कह रहे हैं ना कि आपके 2 करोड़ से जायद लोग जो हैं खत गुर्बत से मजीद नीचे चले गए हैं। गरीदा 1 साल की आपकी हुकूमत में कभी भी, और पहले 16 कभी महीने की भी, आपकी मुश्तरका हुकूमत थी। कभी भी कोई भी इस तरह नहीं कर सकता कि हुकूमत में आए और वो 2-4 महीनों में लोगों को खत गुर्बत से नीचे गिरा दे और वो आके लोगों को 5-6 महीनों में अमीर बना दे। ठीक। ये पॉसिबल नहीं है। ठीक। ये इनकी कारस्तानियत थी जो आज कौम भुगत रही है। हमने अल्हम्दुलिल्लाह जो मईशत इन्होंने गुमराह कर दी थी, हमने उसकी रीडायरेक्शन करके उसको सही सिमत पर डाल दिए। इनका जो असल मसला है वो यही है, वो यही है कि ये लोग इनको भी दौरे पड़ रहे हैं कि ये तो मुल्क ठीक हो गया और हमारे बगैर हो गया, और ये बर्बाद करके इस गए पे थे। जाहिर है रिबटल करेंगे एडवोकेट अहमद अवैस, लेकिन मेरे पास इस डिस्कशन का टाइम खत्म हो चुका है। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आप दोनों मौजूद होंगे, एडवोकेट अहमद अवैस साहब और इख्तियार वली खबर, आप दोनों के साथ मुकम्मल तफसीली प्रोग्राम होगा, डिबेट तब भी हम कंटिन्यू रखेंगे। फिलहाल के लिए आपका बहुत शुक्रिया इख्तियार वली खान साहब और एडवोकेट अहमद अवैस साहब। ये था आज का प्रोग्राम। I'll see you tomorrow 8 o'clock on GTV। अल्लाह हाफ़िज़।